वेलकम अगेन डियर व्यूवर्स। चलते हैं हम अपने लेसन की जानिब, और जहाँ पर हमने आपको बताया था कि हम आपको स्लाइड बनाना सिखाएंगे, जो कि इमेज के बैकग्राउंड पे आपको सॉन्ग सुनाई दे रहा होगा। वो किस तरीके से बनता है यूलीड स्टूडियो के अंदर। तो चलते हैं। यहाँ पर देखिए हमारे पास एक पेज है, जिसको हम राइट क्लिक करते हैं तो हमारे पास इंसर्ट वीडियो, इंसर्ट इमेज और ऑडियो। कभी कभार ये पेज पे यानी कि ये जो हिस्सा है इसमें ये तमाम चीज़ें नज़र नहीं आती, तो ऐसी कोई घबराने की बात नहीं है कि आपका जो सॉफ्टवेयर है वो पूरी मुकम्मल तरीके से इंस्टॉल नहीं हुआ है। ऐसा कुछ नहीं है। तो इसमें जस्ट आपको यहाँ पर आपने जब क्लिक किया है तो इंसर्ट वीडियो, इंसर्ट डीवीडी, वीआर, इंसर्ट इमेजेस, ऑडियो। ऑडियो के अंदर वॉइस ट्रैक है और म्यूज़िक है। जब भी आप MP3 यानी कि कोई नात, कव्वाली या गाने का इंतखाब करें बैकग्राउंड सॉन्ग रखने के लिए, तो ऑडियो पे जाके म्यूज़िक को चूज़ करें। ठीक है। इसके अलावा अगर आप इमेज वगैरह रखना चाहते हैं, जो कि इस्लामिक वॉलपेपर, खाने काबा, मक्का, मदीना, इस तरीके की तस्वीर, वो भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं किसी एक्टर एक्ट्रेसेस की, फीमेल्स की, या अपनी फैमिली फ़ोटोज़, पिकनिक्स की, जो भी शादी ब्याह तकरीबात की, तो इमेज के ऊपर जाएं और यहाँ से इमेज के अंदर हमने कुछ तस्वीरें रखी हैं। आपने जो जगह रखी होगी वो वहाँ पर आप जाके देखें। हमने जो तस्वीर रखी है वो पिक्चर में माई का फ़ोल्डर है, और यहाँ पे मेरी कुछ इमेजेस हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स, व्यूवर्स और हमारे तमाम स्टूडेंट्स वो मुझे देखना चाहते हैं, तो वो यूनिट वीडियो स्टूडियो के अंदर मेरी पिक्चर्स को देख सकते हैं। और इसमें हम अगर चाहें तो तमाम को सिलेक्ट कर सकते हैं, जिसकी शॉर्ट की Ctrl+A है। कीबोर्ड से Ctrl+A प्रेस करेंगे, देखें ब्लू बॉक्सेस बने हुए आ गए, तमाम कोर्सेज सिलेक्ट हो चुके हैं, सॉरी तमाम इमेजेस सिलेक्ट हो चुके हैं। और इसको अगर हम चंद तस्वीरों को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो हम कीबोर्ड से कंट्रोल का बटन दबा के रखें और एक क्लिक करें। ठीक है व्यूवर्स, हमने कीबोर्ड से कंट्रोल का बटन प्रेस करके रखा और इस पर क्लिक किया, ये सिलेक्ट हुई, इस पर क्लिक किया, ये सिलेक्ट हुई, ये सिलेक्ट हुई, ये सिलेक्ट हुई, और ये भी सिलेक्ट हो गई है। इसको हम ओपन कर लेते हैं। ठीक है। इसमें हम इंसर्ट, ये मैं आपको इसके बहुत सारे तरीके से अभी वाकिफ़ करूँगा। तो फ़िलहाल अभी मैंने जो आपको एक शॉर्ट टर्म में स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा, क्योंकि आसान से मुश्किल की तरफ जाना चाहिए। मुश्किल से आसान को बताना वो समझ से बाहर है, समझने वालों के लिए भी। तो इतना हम किसी को पज़ल यानी कि किसी को इतना ज़्यादा घुमा फिरा के जो चीज़ वो सीखने वाला बंदा है, जो सीख रहा है, वो भी उस चीज़ से गुज़र जाए, वो ना समझ में आए, तो वो चीज़ फिर बेकार है। इतना बेहतर तरीके से उर्दू ज़बान में कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप सिखाना। तो देखिए इमेजेस तमाम जो है वो ऐड हमने कर लिया है, और इसमें हम एक सॉन्ग को ऐड करेंगे, जो कि मैंने USB रखी हुई है, डिस्केट ड्राइव अपनी बेबी डॉल सॉन्ग है। इसको हम ओपन कर लेते हैं। ये देखें इसकी टाइम ड्यूरेशन ज़्यादा है और ये बहुत लंबे टाइम तक बजेगी, और साथ में जो इमेजेस हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, क्योंकि इमेजेस के टाइमिंग बहुत कम है। इमेजेस की टाइम को बढ़ाने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। इसके ऊपर आपने क्लिक किया, ये घंटा है, ये मिनट है, ये सेकंड है, तो हमने सिर्फ सेकंड को ही बढ़ाना है। 10 सेकंड हो गया ये इसको भी 10 सेकंड कर लेते हैं। इसको भी 10 सेकंड, इसको भी 10 सेकंड। ठीक है, इसको रहने देते हैं। और ये इमेजेस ऐड हो गई। अगर मज़ीद आपने इतनी इमेजेस ऐड कर ली, मज़ीद और इमेजेस भी ऐड करना चाह रहे हैं, इसको हम आगे नहीं बढ़ाते हैं। ये हमने आपको प्रैक्टिकल के लिए रखना है कि 10 सेकंड और 3 सेकंड में क्या फ़र्क आएगा। मज़ीद हम अपने चलते हैं पिक्चर्स की जानिब, और यहाँ पर हम एक तस्वीर ये और एक तस्वीर ये, इसको भी ऐड कर लेते हैं कि हम आपको इमेज को ऐड करने के बाद मज़ीद आपका दिल चाह रहा है 2-3 तस्वीर को और ऐड करें, तो वो किस तरीके से करते हैं। कीबोर्ड से कंट्रोल का बटन प्रेस करते हुए आपने एक क्लिक इसके ऊपर करना है, क्लिक इसके ऊपर करना है, और इसको ओपन कर देना है। देखें 2 इमेजेस, 3 इमेजेस एक ही टाइम में ऐड हो चुकी है। टाइम से मुराद एक वक्त में नहीं, यानी कि तीनों की टाइमिंग सेम है, 3-3 सेकंड।
اور فی الحال ابھی اتنا کام ہی آپ کو میرے خیال سے سمجھ آ چکا ہوگا. تو اپنے نیکسٹ لیسن میں ہم نئے کام کو سر انجام دیں گے. تو اتنا ہی بتانا زیادہ بہتر ہے. شیئر پہ چلتے ہیں ہم. یہاں پہ شیئر پہ دیکھیں ہمارے پاس آ رہا ہے کریٹ ویڈیو فائل کسٹم. کسٹم سے پہلے میں چیز بتا دوں, یہ تمام فارمیٹ ہیں. ایچ ڈی فارمیٹ ہے اور بہت ساری ایسی چیزیں جو کہ ہم اپنے لیسن میں آگے ضرور بتائیں گے آپ کو. اچھا, ایم پی ای جی کا مطلب میں آپ کو بتا دوں, ایم پی ای جی فارمیٹ جو ہے یہ اکثر ویڈیو وغیرہ کے استعمال میں ہوتی ہے. وہ اس طریقے سے کہ ہمارے پاس ڈاکومنٹس اور ڈاکومنٹس میں ویڈیو ہے. یہ دیکھیں, یہ ہمارے پاس ایک ویڈیو میں نے اپلوڈ کی ہے, ڈی وی ڈی سے کاپی کی ہے, سوری. اور اس کو میں آپ کو فارمیٹ دکھا دیتا ہوں. اس کی جو فارمیٹ ہے, اس کی فارمیٹ دیکھیں, ایم پی جی یعنی کہ ایم پی ای جی فارمیٹ ہے. ٹھیک ہے ویورز, دکھانے کا مطلب یہ ہے کہ ویڈیو کی جو فارمیٹ ہوتی ہے جو ڈی وی ڈی پہ بآسانی چل جائے وہ ایم پی ای جی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ جو ڈبلیو ایم وی فائل ہوتی ہے وہ میڈیا پلیئر پہ چلتی ہے. وہ کمپیوٹر, وہ ڈی وی ڈی پلیئر آپ کا نہیں چلائے گا. ایم پی فور آپ کا موبائل بھی سپورٹ کرے گا اور آپ کا کمپیوٹر بھی, پر وہ ٹی وی یعنی کہ آپ کی ڈی وی ڈی سے ڈائریکٹ نہیں چلے گی. فارمیٹ کو بتانا میرا کام تھا کیونکہ مزید آگے فارمیٹ کو بہت زیادہ مد نظر رکھتے ہوئے ہم کام کریں گے. تو کریٹ میں کاسٹوم پہ جاتے ہیں. کاسٹوم سے ہمارے پاس ایم پی ای جی, وہی فارمیٹ جو کہ میں نے آپ کو ویڈیو میں چلا کر دکھایا. ٹھیک ہے, اس کو کر لیتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس دوسرے بھی ایم پی فور بھی ہیں. یہ دیکھیں ایم پی فور میڈیا پلیئر بھی ہے ہمارے پاس, ڈبلیو ایم وی. اس کے علاوہ ایف ایل ایکس, ایف ایل وائی, اے وی آئی, جو کہ ہم اپنی ویڈیو ٹریننگ بناتے ہیں کمپیوٹر کورسز کی. اور اس کو ہم نام دے دیتے ہیں, اس کو ہم سیو کرتے ہیں یولیڈ کے ہی فولڈر میں, ڈاکومنٹس یولیڈ. اس کو ہم دے دیتے ہیں مائی فائل. ٹھیک ہے, اب اس کو سیو کرتے ہیں. دیکھیں رینڈنگ کا پروسیس شروع ہو چکا ہے. اور یہ جیسے ہی 100% ہوگا تو ہمارے پاس جو کہ لوکیشن ہم نے رکھی تھی وہاں پر ایک مکمل پروجیکٹ تیار ہو جائے گا. اب دیکھیں جتنی امیجز چلنی تھی وہ چل گئی, اور باقی جو یہ آگے بڑھ رہا ہے اس کا پرسنٹیج, یعنی کہ یہ سارے سانگ ہی چل رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کا پروجیکٹ ڈیئر ویورز ریڈی ہو چکا ہے. چلتے ہیں ہم پروجیکٹ کو دیکھتے ہیں. کتنا آسان تھا ہمیں سلائیڈ بنانا, سلائیڈ کے پیچھے سانگ کو ایڈ کرنا, جس کو بیک گراؤنڈ سانگ آپ تمام ویورز کی ڈیمانڈ پہ ہم نے اس کو شروع کیا ہے. اس کو ہم اسٹاپ کر دیتے ہیں یہاں پہ اور چلتے ہیں ہم ڈاکومنٹس کی جانب. یہ دیکھیں, اس کی فارمیٹ سب سے پہلے دکھاؤں, ایم پی ای جی. ٹھیک ہے ویورز, اس کو ہم ڈائریکٹ میڈیا پلیئر پہ بھی چلا سکتے ہیں, اس کے اوپر بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے ویورز, اور اس کو ہم پلے کرتے ہیں. اور آپ بھی سنیں میوزک کو اور انجوائے کریں, امیجز کو دیکھیں کہ کس طریقے سے ہم نے بتایا ہے.
ڈیئر ویور، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جتنا اس میں امیج ایڈ کیا تھا اس کے بعد آپ کو کچھ نظر نہیں آئے گا، سانگ اپنی جگہ چل رہا ہے۔ اس کو تھوڑا سا بیک کرتے ہیں ہم۔ اچھا، یہاں پر دیکھیں کہ کتنی تیزی سے امیج چینج ہو رہا ہے۔ کیونکہ یہاں پر ہم نے 10 سیکنڈ رکھا تھا، یہ دیکھیں، اس کو ہم کاؤنٹ کرتے ہیں، یہ دیکھیں اس کے ساتھ آپ کو سیکنڈ بھی نظر آ رہا ہے، 10 سیکنڈ۔ ٹھیک ہے، امیج چینج، 10 سیکنڈ، امیج چینج، یہ دیکھیں 45، 3 سیکنڈ۔ تو یہ ہم پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کتنا ٹائم ڈیوریشن رکھنا چاہ رہے ہیں۔ تو ویورز، یہ ہم نے ایک پروجیکٹ آپ کو تیار کر کے دکھایا۔ آپ بھی اب بآسانی، اتنے آسان سا طریقہ تھا جس میں آپ نے انسرٹ کرنا ہے، امیج کو ایڈ کرنا ہے، انسرٹ کرنا ہے میوزک۔ اگر میوزک کی جگہ آپ اس میں چاہیں تو نعت بھی کر سکتے ہیں، MP3 ہو، نعت بھی، قوالی بھی، کوئی بھی ایسی شعر و شاعری، اشعار وغیرہ آپ اس کو ایڈ کریں امیجز کے ساتھ، اور شیئر پہ جا کے جس طریقے سے ہم نے آپ کو بتایا ہے اس کو بنا لیں۔ تو ڈیئر ویورز، ہم چلتے ہیں اپنے لیسن کی جانب، اور وہاں پہ دیکھتے ہیں کہ اسی سلائیڈ کے اندر ہم نے بہت ساری نیو چینجنگ کی ہے۔